हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। हजरात बहुत खामोशी से सुन रहे थे। ऐसा लगा कि जैसे निकाह में कलमा पढ़ाया जाता है, वैसे यूसुफ भाई ने यहाँ कुछ लोगों को नारा याद करवाया। अगर किसी और को याद होगा तो भी बीच में लगा दीजिएगा, अभी नहीं। जितने लोग बेदार हैं दोनों हाथों उठाकर बोले या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। ख्वाब और ख्वाब की ताबीर को जिंदा कर दे, मुर्दा तदबीर को तदबीर से जिंदा कर दे। ख्वाब और ख्वाब की ताबीर को जिंदा कर दे, मुर्दा तदबीर को तदबीर से जिंदा कर दे। गौसे आजम तेरे खुद्दाम को ताकत वो मिली, गौसे आजम तेरे खुद्दाम को ताकत वो मिली, वो अगर चाहे ले तस्वीर को जिंदा कर दे, वो अगर चाहे ले तस्वीर को जिंदा कर दे। हजरात अब आइए बहुत तेजी के साथ माँ के हवाले से एक शेर सुन ले, क्योंकि इन्होंने पढ़ा और मेरा भी दिल कर रहा है कि जल्दी से पढ़ दूं। हमारे कुछ गुनाहों की सजा भी साथ चलती है। जो लोग यहाँ बैठे अपनी माँ से मोहब्बत करते हैं वही सुभान अल्लाह बोलेंगे। हमारे कुछ गुनाहों की सजा भी साथ चलती है, अब हम तन्हा नहीं चलते, दवा भी साथ चलती है। हमारे कुछ गुनाहों की सजा भी साथ चलती है, अब हम तन्हा नहीं चलते, दवा भी साथ चलती है। अभी जिंदा है माँ मेरी, मुझे कुछ भी नहीं होगा, मैं जब घर से निकलता हूँ दुआ भी साथ चलती है। अब आइए बिला किसी तमहीद व ताखीर के मैं आपको एक अच्छे खतीब से आपकी मुलाकात करवाऊँ, और जिन्हें दुनिया सुन्नियत खतीब हिंदुस्तान वाहिद शरी मकाल हजरत कारी निसार मसाक़िला निज़ामी मद्दज़िल्लहुम नूरानी के नाम से जानते और पहचानती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, नातिया मुशायरा, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह। सदक़ल्लाहुल मौलानुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल करीमुर रऊफ़ुर रहीम। व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन या रब्बल आलमीन। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो फिक्र खुद जिसको अपनी हालत के बदलने का। और सदाकत छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, सदाकत छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, और खुशबू आ नहीं सकती कभी कागज़ के फूलों से। और तरीक़े मुस्तफ़ा को छोड़ना है वजह बर्बादी, तरीक़े मुस्तफ़ा को छोड़ना है वजह बर्बादी। इसी से कौम दुनिया में हुई बेइक़्तिदार अपनी, और हमें करनी है शहंशाहे बतहा की रज़ा जोई, हमें करनी है शहंशाहे बतहा की रज़ा जोई। वो अपने हो गए तो रहमते परवरदिगार अपनी। और न सब लोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदे मुसलमानों, न सब लोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदे मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां तक न होगी दास्तानों में। हजरात मोहतरम, आज हम और आप इस जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे मौके पर हाजिर आए। मौला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमामी मुसलमानों की इस हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फरमाए। आज का ये जलसा मुहिब ग्रामी वकार हजरत हाफिज़ कारी मोहम्मद यूसुफ आरजू बस्तवी की अक़द मसनून के ताल्लुक़ से आज का ये प्रोग्राम रखा गया। मौला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला इनकी शादी को खाना आबादी में तब्दील फरमाए। और मेरे बाद आपको एक अजीम खिताब पीर तरीक़त रहबर राह शरीयत हुज़ूर सैयदुल खुतबा हज़रत अल्लामा शाह सैयद मोहम्मद माज़ अशरफ साहब क़िबला कचौचा मुक़द्दसा का समाअत करना है। और थोड़ी ही देर में मेरे उस्ताज़ मोहतरम जिनके साए करम में रहकर आज ये निसार अहमद निज़ामी हिंदुस्तान के कई सूबों का दौरा कर चुका है, आलिम बाअमल हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद ईसा रज़वी साहब, प्रिंसिपल दारुल अहले सुन्नत तनवीरुल इस्लाम अमरडोबा, वो थोड़ी ही देर में मिंबर नूर पर तशरीफ़ लाएंगे। आप उनके चेहरे अनवर की ज़ियारत करेंगे। हज़रात मोहतरम, आइए कुछ अर्ज़ व मारूफ से पेशतर हम और आप अपनी और सारी कायनात की मरकज़ अक़ीदत हुज़ूर रहमतुल लिल आलमीन शफ़ीउल मुज़नबीन रसूल गिरामी वकार हम गरीबों के गमगुसार मदरी सरकार दोनों आलम के मालिक व मुख्तार आक़ाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह पुर अनवार में दुरूद व सलाम का नज़राने अक़ीदत पेश करें और बाबा से बुलंद पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद बारिक व सल्लिम सलातुन व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात मोहतरम, आप उठक बैठक ना करें,
इत्मीनान और सुकून का माहौल बनाकर मेरी गुफ्तगू को थोड़ी देर समाप्त कर लें। हजरात, आप देख रहे हैं कि लिब्रा एजेंसी के प्रोपराइटर आली जनाब मोहम्मद नौशाद साहब भी यहाँ मौजूद हैं, जिन्होंने गाने और बजाने को छोड़कर नाते रसूल और उलमा की तकारीर को पूरी दुनिया में आम करके आज दीन इस्लाम की तबलीग कर रहे हैं। मौला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला उनको सेहत याब अता फरमाए और उनके इस कंपनी को और तरक्की अता फरमाए। हजरात मोहतरम, सबसे पहले मैं आपको ये पैगाम दूंगा कि आज अपने समाज और मुआशरे का जायज़ा लो। आज जब हम अपने समाज और मुआशरे का जायज़ा लेते हैं तो हमें ये खबर होती है, हमें ये पता चलता है कि आज मुसलमान से जब कहा जाता है कि ए मुसलमान तू अपने आका पैगंबर इस्लाम आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़, तो आज का मुसलमान दुरूद पढ़ने से कतराता है। अगर कुछ मुसलमान हमारे समाज के अंदर ऐसे भी रहते हैं जो दुरूद व सलाम को पढ़ते हैं, तो ए मुसलमानों, जब अपने गाँव की चाय की दुकान पर बैठते हैं, अपने शहरों के अंदर आपस में इत्तफाक व इत्तेहाद के साथ जमा होते हैं तो आपस में गुफ्तगू करते हैं, ए भाई सुन सुन, हम जो नबी पर दुरूद पढ़ते हैं क्या हमारे आका हमारे दुरूद को सुनते हैं? हकीकत में मुसलमानों, आज कौम मुस्लिम इस इंतशार में बड़ी तेजी से फैलती हुई नजर आ रही है। आज मज़हब इस्लाम के वकार को आज मुसलमान चाय की दुकानों पर नीलाम करने पर आमादा है, मगर ये निसार अहमद निजामी अमर डोबा की धरती से आकर आपको ये पैगाम देना चाहता है कि ए सुन्नी सैगुल अकीदा मुसलमानों, मेरा ये अकीदा ये कहता है कि हम रमवापुर की प्यारी सरजमीन से अपने आका पर दुरूद पढ़ते हैं और मदीनतुल मुनव्वरा की प्यारी सरजमीन से हमारे आका हमारे दुरूद को सुनते हैं। और हजरात मोहतरम, ये मत समझना कि निसार अहमद निजामी फायरिंग कर रहा है। आओ इसी पर एक हदीस रसूल आपके सामने रखता चलो, जिससे ये साबित हो जाए कि हमारे आका हमारे दुरूद को सुनते हैं। पैगंबर इस्लाम आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए, सहाबाई किराम की अंजुमन लगी हुई है। मेरे आका की बारगाह में एक सहाबी रसूल हाजिर आए, अर्ज गुजार होते हैं, या रसूल अल्लाह, आज मैं आपकी बारगाह में कुछ कहना चाहता हूँ। ए मेरे आका, मुसलमानों, पैगंबर इस्लाम आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ए मेरे प्यारे सहाबी, तुम क्या कहना चाहते हो? सहाबी रसूल आका की बारगाह में मचलते हैं, आका की बारगाह में अरीजा पेश करते हैं, या रसूल अल्लाह, मैं इतना कहना चाहता हूँ, ए मेरे आका, आज आपकी उम्मत आपकी जाहिरी हयात में आप पर दुरूद व सलाम पढ़ती है। ए मेरे आका, क्या आपके विसाल के बाद आपकी उम्मत आप पर दुरूद व सलाम पढ़ेगी? ए मेरे आका, क्या आप उनके दुरूद व सलाम को सुनेंगे? क्या आप उनके दुरूद व सलाम को सुनतेंगे? हकीकत में मुसलमानों, जैसे ही वो सहाबी रसूल पैगंबर इस्लाम की बारगाह में इतना कहते हैं, आका के चेहरे पर मुस्कुराहट होती है। आका इरशाद फरमाते हैं, ए मेरे प्यारे सहाबी, सुनो सुनो, हदीस के अल्फाज है, इन्नी अस्माउ सलात अहली मोहब्बती व आरफूम, मैं अपनी मोहब्बत करने वालों के दुरूद व सलाम को सुनता भी हो और उन्हें पहचानता भी हो। चाहे हिंदुस्तान की सरजमीन से पढ़े, चाहे पाकिस्तान की सरजमीन से पढ़े, चाहे अरबिस्तान की सरजमीन से पढ़े, चाहे इंग्लिस्तान की सरजमीन से पढ़े, चाहे अमेरिका की सहराओं से पढ़े, चाहे अफ्रीका के जंगलों से पढ़े, चाहे हिमालय की चोटियों से पढ़े, मैं उसे जानता भी हो और उसे पहचानता भी हो। और हाँ, ये सिर्फ मेरे जाहिरी हयात का मामला नहीं, जब मैं कब्र में चला जाऊंगा तब भी उनके दुरूद व सलाम को सुनता भी रहूंगा और उन्हें पहचानता भी रहूंगा। जब इस हदीस मुबारका पर आला हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दिद मिज्जत माजिया व हाजरा इमाम इश्क मोहब्बत की नजर पड़ती है तो पुकार उठते हैं बरेली की मुकद्दस सरजमीन से, दूर नजदीक के सुनने वाले वो का, दूर नजदीक के सुनने वाले वो का, काने लाले करामत पे लाखों सलाम, और काश महशर में जब उनकी आमद हो और भेजे सब उनकी शौकत पे लाखों सलाम। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जश्न ईद मिलादुन नबी, नातिया मुशायरा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरात मोहतरम, मैं आपको यही पैगाम देना चाहता हूँ कि ए मजहब इस्लाम के मानने वालों, आज अपनी गैरत को ललकारो, आज मजहब इस्लाम की तारीख को उठा कर देखो। पहले मजहब इस्लाम के मानने वाले होते थे, हमारी तादाद कम होती थी, फिर भी हम फतह कामरानी के परचम को लहराते हुए नजर आते थे, मगर आज कौम मुस्लिम किस तरीके से दर दर की ठोकर खा रही है, मैं आपको बताना चाहता हूँ मुसलमानों। आज आप तारीख का मुताला कर सकते हो। ए मुसलमानों, मुल्क अरब की सरजमीन
سرزمین کا جائزہ لے سکتے ہو. آج سیریا کی سرزمین پر کس طریقے سے مسلمانوں پر ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں. اے مسلمانوں، آج ملک شام کے اندر کس طریقے سے بمباری ہو رہی ہے. مذہب اسلام کے ماننے والوں کے وقار کی دھجیاں کس طریقے سے اڑائی جا رہی ہے. میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں، اسی ہندوستان کی بغل میں اے مسلمانوں برما کی سرزمین کی تاریخ ہم نے اٹھا کر دیکھی ہے. برما کی سرزمین پر کس طریقے سے مسلمانوں پر ظلم و ستم کو ڈھایا گیا. حقیقت میں مسلمانوں ہماری نوجوان بچیوں کی عزتوں کو کس طریقے سے سڑکوں اور چوراہوں پر لا کر نیرام کیا گیا. پھر بھی مذہب اسلام کا ماننے والا ان تمام واقعات کو دیکھ رہا ہے اور اپنے آنکھ کو بند کر کے آج بھی مسلمان گانے اور بجانے میں پڑا ہوا ہے. میں کہنا چاہتا ہوں مسلمانوں، برما کی سرزمین کی جب تاریخ اٹھا کر دیکھو گے اور حال ہی کی سیریا کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھ لو، چھوٹے چھوٹے بچوں کو کس طریقے سے مارا جا رہا ہے. اے مسلمانوں، ہماری گھر کی ماؤں اور بہنوں کی عزتوں کو کس طریقے سے چوراہوں پر نیلام کیا جا رہا ہے. کیا تمہاری غیرت آج بھی نہیں مر رہی ہے؟ حقیقت میں مسلمانوں آج یہ دیکھا جا رہا ہے، مسلمان اگر ان سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے تو کس طریقے سے محبت کر رہا ہے. واٹس ایپ کے ذریعے سے میسج کر رہا ہے، فیس بک کے ذریعے سے میسج کر رہا ہے، اپنے دوستوں احباب سے بات کو شیئر کرتا ہے. اے میرے بھائی سن سیریا کی سرزمین پر مسلمانوں کی حالت بہت زیادہ خراب ہے. ملک شام میں آج مسلمانوں کو بہت زیادہ مارا جا رہا ہے. فلسطین کی سرزمین پر مسلمانوں کو کاٹا جا رہا ہے. عراق کی سرزمین پر بمباری کری جا رہی ہے. برما کی سرزمین پر عورتوں کی آبرو کو لوٹا جا رہا ہے. اے میرے بھائیوں، اس لیے ان لوگوں کے لیے تم دعائے خیر کرو کہ رب تبارک و تعالی ان کی عزتوں کو سلامتی دے. لیکن یہ نثار احمد نظامی آپ کو پیغام دیتا ہے کہ فیس بک کے ذریعے سے آپ کو دعا کرنا بند کرنا ہوگا، واٹس ایپ کے ذریعے سے دعا کرنا بند کرنا ہوگا. اس لیے کہ اگر ان کے حق میں دعا کرنا چاہتے ہو تو اپنے گاؤں کی مسجدوں میں پہنچو، اپنے شہر کی مسجدوں میں پہنچو، رب کی بارگاہ میں سجدہ کرو اور سجدہ سے اٹھنے کے بعد رب کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھاؤ اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو کہ اے اللہ تبارک و تعالی تو میرے اس سجدے کے بدلے تو ملک عراق کے مسلمانوں کی عزتوں کی سلامتی دے دے، ملک شام کے مسلمانوں کی عزتوں کی سلامتی دے دے، برما کے مسلمانوں کی عزت و سلامتی دے دے. قسم خدا کی مسلمانوں، رب تبارک و تعالی تمہاری دعاؤں کو قبول فرمائے گا، ان کی عزت و وقار کو بڑھاتا ہوا نظر آئے گا. نعرے تکبیر، نعرے رسالت. حضرات محترم، میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اے مسلمانوں، آج ہم اور آپ صرف اور صرف گناہوں میں ملوث ہو چکے ہیں. آج ہم مذہب اسلام کے ماننے والے بنتے ہیں مگر آج ہمارے دل سے ایمان جلا جا چکا ہے. حقیقت میں ہر مسلمان کی خواہش و تمنا ہوتی ہے، ہر دنیا کے لوگوں کی ایک خواہش و تمنا ہوتی ہے کہ اس سے اللہ اور اس کے رسول راضی ہو جائیں. آؤ میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ تو ہماری بات ہے. آج دنیا کے اندر جتنے بھی ادیان و مذاہب ہیں، سب کا اصل مقصد یہ بیان کیا جاتا ہے کہ انسان اپنے خالق و مالک، اپنے معبود حقیقی تک پہنچ جائے اور اس کی رضا و خوشنودی حاصل کر سکے. یہی مقصد لے کر راجاؤں نے راج اور بادشاہوں نے اپنے شہنشاہی تخت و تاج کو لات مار کر جنگلوں اور بیابانوں کو اختیار کر لیا اور دیدار الہی کی حسرت میں پروانہ وار پھرتے رہے. اسی لیے تو کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ جنت میں بھیج یا مجھے دوزخ میں ڈال دے، جنت میں بھیج یا مجھے دوزخ میں ڈال دے، جلوہ دکھا کے پر میری حسرت نکال دے. یعنی اے پروردگار عالم، تو میرا خالق و مالک ہے، میں تیرا بندہ ہوں اور میں ہر حال میں تیری رضا پر راضی ہوں. تجھے اختیار ہے کہ تو مجھے جنت میں بھیج یا مجھے دوزخ میں ڈال، مگر میرے دل کی تمناؤں کا مرکز، میری حسرتوں کا کعبہ مقصود تو صرف اس قدر ہے کہ تو اپنے دیدار پر انوار کا ایک جلوہ دکھا دے. اے مسلمانوں، میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس دنیا میں بسنے والا انسان چاہے چھوٹا ہو یا بڑا، ادنا ہو یا اعلیٰ، غلام ہو یا آقا، بوڑھا ہو یا نوجوان، کمزور ہو یا پہلوان، سیاست کا نگہبان ہو یا حکومت کا پاسبان، رعایا ہو یا جاگیردار، مجرم ہو یا تھانے دار، حاکم ہو یا محکوم، خادم ہو یا مخدوم، غریب ہو یا امیر، بادشاہ ہو یا وزیر، اس دنیا میں بسنے والا انسان ہندوستانی ہو یا پاکستانی، سعودی ہو یا ترکستانی، عراقی ہو یا ایرانی، امریکی ہو یا افغانی، روسی ہو یا چینی، مصری ہو یا جاپانی، اسرائیلی ہو یا فلسطینی، اس دنیا میں بسنے والا انسان عربی ہو
جا عجمی، مشرقی ہو جا مغربی، شمالی ہو جا جنوبی، عرشی ہو جا فرشی، اجی مسٹر ہو جا ماسٹر، جج ہو جا کلیکٹر، حافظ ہو جا قاری، عالم ہو جا جاہل، مفتی ہو جا مستفتی، حاجی ہو جا قاضی، مدرس ہو یا مفسر، محرر ہو جا محرک، خطیب ہو جا مقرر، مؤلف ہو یا مصنف، اس دنیا میں بسنے والا انسان حنفی ہو جا حنبلی، مالکی ہو جا شافعی، نقشبندی ہو جا سہروردی، چشتی ہو جا قادری، برکاتی ہو جا اشرفی، رضوی ہو جا نظامی۔ اے مسلمانوں، میرے کہنے کا مقصد یہ ہے، یعنی صدیق اکبر ہو جا فاروق اعظم، عثمان غنی ہو جا مولا علی، عمر بن عبدالعزیز ہو جا حسن مجتبی، حسین اعظم ہو جا شہدائے کربلا، امام اعظم ہو جا غوث اعظم، غریب نواز ہو یا بندہ نواز گیسودہ راز، امام مسلم و امام بخاری ہو یا سید ظفر الدین بہاری، فرید الدین ہو جا بابا تاج الدین، قطب عالم ہو جا شاہ عالم، محدث صورتی ہو یا محدث دہلوی، محدث کچوچی یا محدث الفسانی، ہارون رشید ہو یا خواجہ عثمان ہارونی، شامینہ ہو جا یحییٰ مدیری، شاہ اجمل ہو جا خطیب الہند سنبھلی، اورنگزیب عالمگیر ہو جا صابر کلیری، نظام الدین اولیاء ہو جا عبد القادر بدایونی، شاہ برکت اللہ ہو جا سید سالار مسعود غازی، حاجی ملنگ ہو جا حاجی علی، صدر الشریعہ یا حجت الاسلام، صدر الافاضل ہو جا بختیار کاکی، مخدوم بہاری ہو یا مخدوم سمنانی، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی ہو یا امام غزالی، محدث اعظم ہو یا مفتی اعظم، حضور خطیب البراہیم صوفی نظام الدین ہو یا حضور مفکر ملت علامہ حنیف قادری، اس دنیا میں بسنے والا انسان چاہے جو کوئی بھی ہو، ہر ایک کے دل کی تمنا یہ ضرور ہوتی ہے کہ ان سے اللہ اور اس کے رسول راضی ہو جائے۔ واہ بے شک حق ہے، واہ سبحان اللہ۔ حضرات محترم، میں نے ابھی صحابہ کرام کے ناموں کا شمار کیا، تابعین اعظام کے ناموں کا شمار کیا، علماء اور مشائخ کے ناموں کا شمار کیا۔ اے مسلمانوں، ان کی زندگی کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھو، ان کی زندگی ہمیشہ کس طریقے سے بیتتی تھی۔ یہ اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرتے تھے، قرآن کی تلاوت خوب کیا کرتے تھے، نماز نفل کی ادائیگی بھی کیا کرتے تھے، مگر ان کے دل کی خواہش و تمنا یہ ہوتی تھی کہ ان سے اللہ اور اس کے رسول راضی ہو جائے۔ لیکن اے مسلمانوں، آج اپنی حالت پر غور کرو، آج تمہارا دن گزر رہا ہے تو گناہوں میں گزر رہا ہے، رات گزر رہی ہے تو گناہوں میں گزر رہی ہے، صبح ہو رہا ہے تو تمہارا گناہ میں کام ہو رہا ہے۔ حقیقت میں قوم مسلم اسی طریقے سے گناہ پر گناہ کر رہی ہے۔ میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں، اسی ہندوستان کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھ لو۔ جب ہندوستان کا مسلمان مذہب اسلام کی شریعت پر اپنی زندگی کو بسر کر رہا تھا، نبی آخر الزماں کے پیغام پر چل کر اپنی زندگی کو گزار رہا تھا، تو اسی ہندوستان کی سرزمین پر مسلمانوں کو عزت دی جاتی تھی، مسلمانوں کے وقار کو بلند و بالا کیا جاتا تھا۔ مگر اے مسلمانوں، جب سے مذہب اسلام کے ماننے والوں نے شریعت اسلامیہ سے ہٹ کر گانے اور بجانے والوں کے پیچھے چلنا شروع کر دیا ہے، تو ہندوستان کی تاریخ اٹھا کر دیکھو، کبھی گجرات کا دنگا ہماری نگاہوں کے سامنے آ رہا ہے، کبھی اسی ہندوستان کی سرزمین پر ہندوستان کی سرزمین پر ایک صوبہ ہے آسام، جس کو ہم اپنی نگاہوں سے ملاحظہ کر رہے ہیں، وہاں پر کس طریقے سے قتل و غارت ہوئی، کس طریقے سے ہماری بہن بیٹیوں کو عزتوں کو نیلام کیا گیا۔ اے مسلمانوں، آپ کو تاریخ پتہ ہوگی کہ ہماری بہنوں کی عزتوں کو اس طریقے سے نیلام کیا گیا آسام کی سرزمین پر۔ حقیقت میں مسلمانوں، جب وہاں کی تاریخ اٹھا کر دیکھو گے تو آنکھوں سے آنسوؤں کے قطرات جاری ہو جائیں گے۔ اے مسلمانوں، ہماری بہنیں جو پیٹ سے تھیں، جو حمل سے تھیں، حقیقت میں ان کے پیٹ سے حمل کو نکال کر تلوار کی نوک پر رکھا گیا، پھر بھی مسلمان اپنے آنکھوں پر پٹی باندھا ہوا ہے۔ اسی اتر پردیش کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لو، اسی اتر پردیش کی سرزمین پر مظفر نگر کا دنگا ہوا، کتنے مسلمانوں کو مظفر نگر سے بے گھر ہونا پڑا، پھر بھی مسلمان اپنی نگاہوں پر پٹی ڈالے ہوئے ہیں۔ میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں مسلمانوں، اسی ضلع بستی کی بغل میں فیض آباد ضلع پڑتا ہے، اجودھیا کی سرزمین پر بابری مسجد کا فیصلہ آج بھی سپریم کورٹ میں چل رہا ہے۔ مسلمان جب چائے کی دکانوں پر بیٹھتا ہے، مسلمان جب آپس میں اکٹھا ہوتا ہے تو یہی بحث و مباحثہ کرتا ہے۔ ہو سکتا ہے یہ فیصلہ کسی اور کے ہاتھ میں نہ چلا جائے، بابری مسجد کا فیصلہ ہمارے ہاتھ میں نہ آئے۔ میں کہنا چاہوں گا مسلمانوں، اگر بابری مسجد کے فیصلے کا انتظار کر رہے ہو، بابری مسجد کو تعمیر کرانا چاہتے ہو، تو بابری مسجد صرف اور صرف آپ کے بات کرنے سے تیار نہ ہوگی۔ اگر تیار کرنا چاہتے ہو تو سب سے پہلے اپنی گاؤں کی مسجدوں کو آباد کرو، اپنے شہروں کو مسجدوں کو آباد کرو۔ ایک بابری مسجد نہیں بلکہ ہزاروں بابری مسجد۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔